अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, हफ्ते का तो आगाज़ है, लेकिन इस तरह लगता है कि जैसे हर हफ्ते के आगाज़ से हुकूमत किसी न किसी परेशानी में घिरी होती है और खुद शायद ऐसी कोई सिचुएशन क्रिएट कर देती है कि उसे किसी न किसी प्रॉब्लम का सामना रहता ही है और हर हफ्ते के आगाज़ में रहता है। इस हफ्ते के आगाज़ में मौलाना फजल रहमान के साथ जो है वो मसला शुरू हो चुका है। हुकूमत का बड़ी कोशिशें की जा रही हैं कि मौलाना साहब को मना लिया जाए। मदरसों की रजिस्ट्रेशन के हवाले से ये मामला जो है वजारत तालीम के अंडर आएगा या वजारत सनत के अंडर जाएगा, इसके ऊपर बेसिकली मसला है। और मौलाना से जो किए गए वादे थे हुकूमत की जानिब से, वो वादे पूरे नहीं हो सके। कानून साजी हो गई, लेकिन सदर आसिफ अली जरदारी ने उस बिल के ऊपर दस्तखत करने से इनकार कर दिया और मामला गया है फंस। और जिसकी वजह से मौलाना के घर के चक्कर भी लग चुके हैं। बिलावल भुट्टो बार बार चक्कर लगा चुके हैं, लेकिन मौलाना किसी सूरत नहीं मान रहे और यहाँ तक उन्होंने कह दिया कि अब हम शायद सिर्फ 17 या 18 तारीख तक का इंतजार करेंगे, उसके बाद मैं एक फाइनल कॉल दे दूंगा और फिर मैं इस्लामाबाद शायद आ जाऊं। तो हुकूमत जो है वो बड़ी एक कैश 22 सिचुएशन में है, क्योंकि अगर मौलाना की बात मानती है तो फिर फेटफ के अंदर जाके फंसती है और फेटफ की जो कड़ी शराइत हैं वो उसके लिए प्रॉब्लमेटिक बन सकती हैं। लेकिन सिर्फ मसला यहाँ पे नहीं है जो मौलाना के हवाले से जो हुकूमत फेस कर रही है, एक और प्रॉब्लम भी है और वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, बल्कि इमरान खान साहब की जानिब से। और वो कॉल जो आ चुकी है वो है सिविल नाफरमानी की, और चंद अपने मुतालबात रखे गए हैं हुकूमत के सामने और ये कहा गया है कि जनाब अगर हमारे मुतालबात ना माने गए तो सिविल डिसओबीडियंस का सिलसिला शुरू होगा और उसके अंदर सबसे पहले बैरून मुल्क मुकीम जो पाकिस्तानी हैं उन्हें यह कहा जाएगा कि वो रेमिटेंसेस भेजना पाकिस्तान में बंद कर दें, बैंकों के जरिए ये पैसे भेजना बंद कर दें। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि फिर बैंकों के जरिए ना भेजें तो फिर भेजे कैसे? ये तो हो नहीं सकता कि वो अपनी फैमिलीज को जो पैसे भिजवाते हैं वो पैसे भिजवाना बंद कर दें। तो जब यही सवाल वज़ीर आला अली मीन गंडापुर साहब से किया गया तो उन्होंने कहा कि अभी इस सिलसिले में मुझे कुछ पता नहीं है, खान साहब से मिलेंगे, खान साहब इस बारे में बताएंगे। लेकिन इमरान खान साहब के या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल अकाउंट से जो है ये बात डिस्कस होना शुरू हो चुकी है। अलीमा खान साहबा जो उनकी बहन है, उन्होंने भी ये बात कर दी है कि जनाब सिविल डिसओबीडियंस की जो तहरीक है वो मुख्तलिफ फेजेस के अंदर जो है वो हम शुरू करेंगे। आखिर इससे मिलेगा क्या? और मौलाना साहब की जानिब से ये जो एक नया मसला शुरू हुआ है हुकूमत के लिए, हुकूमत आखिर से किस तरह रिजॉल्व करेगी, इस पर मजीद बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पंजाब हुकूमत के तर्जुमान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कौसर काज़मी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर उमैर नियाजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और सीनियर तज्जिया कार इरशाद भट्टी साहब भी आज हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का। मैं सबसे पहले जो है वो उमैर नियाजी साहब से पूछना चाहूँगा। उमैर साहब, ये सिविल डिसओबीडियंस के हवाले से आप लोगों ने एक ऐलान भी किया, डेडलाइन भी दे दी कि जनाब 14 तारीख तक का टाइम है, उससे पहले पहले कुछ कर लें वरना फिर रेमिटेंसेस बंद करने की अपील कर दी जाएगी बैरून मुकीम पाकिस्तानियों से। तो ये सर ये अब होने जा रहा है, ये फाइनल है या अभी इसके अंदर कोई थोड़ा बहुत टाइम है, कोई थोड़ी सी कोई मार्जिन मौजूद है इस कॉल के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल ये फाइनल है और उससे पहले देखें खान साहब ने एक पूरा प्लान दिया। उन्होंने एक 5 रुकनी कमेटी भी बनाई है और उस टाइम लाइन से पहले 14 की टाइम लाइन से पहले अगर कोई हुकूमत वाकई इंगेज करना चाहती है तो इन 5 रुकनी कमेटी के पास पूरा मैंडेट है कि वो उस पर जो है ना इन्हें इंगेज कर सकते हैं, कन्विंस कर सकते हैं। जो 2 मुआहदे दिए, 2 डिमांड्स दी गई हैं, उन पर कोई बातचीत करनी है वो सारा उन पर हो सकता है। उसके लिहाज से ओपन है, उनके पास इख्तियारात भी हैं। तो उमैर साहब, लेकिन आपने ये सोचा है कि जब आप ये कॉल देंगे और वो बैरून मुल्क मुकीम जो पाकिस्तानी और रेमिटेंस भेजना अगर बंद करेंगे बैंकों के जरिए तो पैसे भेजेंगे किस तरह फिर? अच्छा, जो खान साहब ने कॉल दी है ना वो रेमिटेंसेस ओवरसीज को कहा है और लिमिट करने की कॉल दी गई है। बुनियादी तौर पे देखें, आपको जितने हैं ओवरसीज पाकिस्तानी बैठे हैं जो भेजते हैं और जरूरत के तहत पैसे भेजते हैं। कोई पाकिस्तान में कोई ब्रॉडर कोई इन्वेस्टमेंट तो चल नहीं रही, कोई किसी ने इधर प्लॉट तो खरीदना नहीं है जो इस वक्त हालात बने हुए। जो पैसे आते हैं जरूरत के तहत आते हैं, घर का खर्चा चलाने, ये वो इस सेंस में आते हैं। बुनियादी तौर पर देखें ऑब्जेक्टिव क्या है, खान साहब ने क्या चीज को पर्सपेक्टिव रख के ये कॉल दी है। बैरिस्टर साहब, मेरा क्वेश्चन एक्चुअली कुछ और है। मैं पूछ रहा हूँ कि अगर नहीं करते, मैं चले पीटीआई का सपोर्टर है, वो कहता है जी मुझे खान साहब ने मना कर दिया है, मैं आज के बाद पैसे नहीं भेजने, मैंने बैंक के जरिए नहीं भेजने, तो भेजने किस तरह है फिर? उनकी जो फैमिलीज यहाँ पे मौजूद हैं उनका क्या होगा? नहीं, देखें
دیکھیں یہ جو کالز ہوتی ہیں یہ ٹائم بینگ کے لیے ہوتی ہیں. دیکھیں 1 ماہ 1.5 ماہ 2 ماہ یہ مور دین سفیشینٹ ہوتا ہے ڈیزائرڈ آبجیکٹو اچیو کرنے کے لیے. بنیادی طور پہ دیکھیں خان صاحب نے کس پرسپیکٹو سے دی ہے. ایک فارم 47 کی گورنمنٹ بیٹھی ہے جو کہ مینڈیٹ کا غلط استعمال کر رہی ہے. وہ کوئرشن بھی کر رہی ہے, وہ یوز آف فورس بھی کر رہی ہے, وہ گولی بھی چلا رہی ہے, وہ ہر طرح کا حربہ استعمال کر رہی ہے اپنے اقتدار کو طوالت دینے کے لیے, اور کوئی رستہ بچتا نہیں ہے. تو جمہوری عمل میں رہتے ہوئے ایک سول نافرمانی کی کال دی ہے, اور وہ کوئی ایک انلیگل یا کوئی اس طرح کی ڈیمانڈ نہیں پٹ کی گئی. وہ کیا کی گئی ہے کہ اوورسیز پاکستانی جن کا اپنا پیسہ ہے جو کہ ملک میں بھیجتے ہیں, جس کا اپنا ذاتی پیسہ ہے, اس کے پیسے کے استعمال پہ اس کا حق ہے. وہ اگر ود ہولڈ کرنا چاہتا ہے فار ٹائم بینگ وہ ود ہولڈ. سر یہ اماؤنٹ تقریباً میرے پاس کچھ اسٹیٹسٹکس موجود ہیں بیرسٹر صاحب, میں نے کچھ نمبرز نکالے ہیں. نومبر کا نمبر جو میرے پاس آیا ہے وہ ہے جناب 2.42 ارب روپیہ. ارب ڈالر یہ بیسکلی آتا ہے باہر سے جو بھیجا جاتا ہے. اور نومبر کے مہینے میں یہ پچھلے سال نومبر میں جو فگر آیا تھا اس سے 29% زیادہ ہے جو پاکستانیوں نے اپنے گھروں میں یہ پیسے بھیجے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ اپنے خاندان کو, لوگوں کے بچے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں, انہوں نے گھر کا راشن لینا ہے, انہوں نے بجلی کے بل پے کرنے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پیسے بھیجنا بند کر دے تو ان کا نظام زندگی چلے گا کس طرح؟ پھر وہ بچوں کو اسکولوں سے باہر نکال رہے ہیں, بیماروں کے لیے دوائیاں لینا بند کر دیں. نہیں ضرورت نہیں پڑے گی. دیکھیں 2-3 ماہ 1 ماہ 1.5 ماہ کی ریکوائرمنٹ ہر کوئی پوری کر سکتا ہے, اپنے لوکل ریسورسز سے بھی پوری کر سکتے ہیں, لوگ بورو بھی کر سکتے ہیں, اس کے ڈفرنٹ طریقے ہو سکتے ہیں. دیکھیں ایک سول سوسائٹی میں, ایک سولائز سوسائٹی میں ایک بندوں نے پروٹیسٹ کرنا ہے اور اس کا پروٹیسٹ کا ایک لیجیٹمیٹ طریقہ موجود ہے, تو اس کو وہ ایکسرسائز کر رہے ہیں. اب اس کا کامیاب ہونا نہ ہونا کی انہیں فورن ریمیٹنسز, سر فورن, مجھے بیرسٹر صاحب بتائیے گا, فورن ریمیٹنسز کو بند کرانا, اپنے گھر پاکستان پیسے بھیجنا, اس کو بند کر دینا, ذرا مجھے کوئی پوری دنیا کے اندر کوئی اور احتجاجی تحریک بتائیے جہاں پہ اس طرح ہوا ہو, جہاں پہ کہا گیا ہو بھائی اپنے گھروں پہ پیسے بھیجنا بند نہیں ہوئے گا. آپ دیکھیں آپ نے جو ابھی نومبر کی فگر بتائی, اگر وہ $2.4 بلین ہے, ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر پاکستان میں 25 سے 30 بلین ڈالر فورن ریمیٹنسز میں آتا ہے. ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر جون جب اینڈ ہوگا فگر یہی رہے گی, مگر فار دا ٹائم بینگ اگر وہ ہالٹ ہو جائے گی ایک لیجیٹمیٹ پرپز کے لیے, تو میں سمجھتا ہوں اس کے لیے کوئی ہارم نہیں ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں اس طریقے سے آپ گو ایڈ پلیز بات پوری کیجیے, بات پوری کیجیے. جی میں نے کہا اس طریقے سے اگر آپ اپنے جو لیجیٹمیٹ ہدف اچیو کر سکتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں اس میں کوئی حرج نہیں ہے. دیکھیں کم از کم پاکستانی بیٹھے ہیں, ان کا اپنا ایک رول ہے اور وہ سمجھتے ہیں, وہ کوڑ بھی رہے ہیں, وہ دیکھ رہے ہیں اس ملک میں کیا ہو رہا ہے. 26 کو جو ہوا, جو قتل عام ہوا, وہ سب نے دیکھا. اب دیکھیں خان صاحب نے ایک لیجیٹمیٹ رستہ اختیار کیا ہے کہ وہ دوبارہ سے عوام کو دوبارہ ان گولیوں کے سامنے نہیں کرنا چاہتے, اور میں سمجھتا ہوں شاید ان کے بیک آف دا مائنڈ یہ بھی ہوگا کہ اب جتنی اینگر اس وقت موجود ہے, اگر وہ دوبارہ اسٹریٹ کی کال دے دیں تو شاید خون ریزی جو ہے نا بوتھ اینڈ سے زیادہ ہو جائے. تو اس سے بہتر ہے کہ ایک وایا میڈیا نکالا جائے. اب حکومت کو بھی کچھ سوچنا چاہیے. دیکھیں ایک سفیشینٹ ٹائم ہے, وہ بھی سوچ سکتے ہیں اس چیز پہ. میں حکومت سے پوچھتا ہوں سر, حکومت موجود ہے. جی جناب بتائیے گا کوثر صاحب, یہ 5 رکنی کمیٹی بھی انہوں نے بنا دی ہے. وہ کہہ رہے ہیں ہم آپ کو چانس دے رہے ہیں, آپ ہم سے گفتگو کریں. ہم یہ نہیں ہے کہ ہم ڈائریکٹلی احتجاج کی طرف جا رہے ہیں, ہم آپ کو بھی موقع دے رہے ہیں کہ ہم ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کیجیے. منصور, آپ نے بارہا بیرسٹر صاحب سے سوال کیا اور وہ اس کا کوئی صحیح طریقے سے جواب نہیں دے سکتے. بڑے میٹھے انسان ہیں تحریک انصاف سے, میری جب بھی ان سے ملاقات ہوتی ہے بڑی اچھی ملاقات رہتی ہے, لیکن اس کا جواب دینے میں شاید وہ کترائے یا دینا نہیں چاہتے. دیکھیں اوورسیز جو پاکستانی ہیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. آپ نے اپنے ابتدائیے میں بھی کہا کہ یہ جو پیسہ بھیجتے ہیں وہ اپنے گھر والوں کو بھیجتے ہیں اور پاکستان کو بھیجتے ہیں. جب ان کو کوئی بندہ روکے گا, نہ وہ محب پاکستان ہو سکتا ہے, نہ عوام کے لیے اس کے دل میں درد ہوگا. لوگ پیسے بھیجتے ہیں اپنے خاندان کی کفالت کے لیے. آپ ان کو روک رہے ہیں کہ آپ پیسے نہ بھیجیں, پھر بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کوئی نہیں, وہ کسی سے بورو کر لیں گے, ادھار پکڑ لیں گے اور اس طرح کا سلسلہ. یہ ٹائم بینگ کا حوالہ بیرسٹر صاحب دے رہے ہیں. تحریک انصاف کی طرف سے یہ نہیں کہا گیا کہ یہ کوئی اسپیسیفک ٹائم کے لیے ہے, مہینے کے لیے یا 1.5 مہینے کے لیے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ خان صاحب کی طرف سے ایسی مضحکہ خیز قسم کی کالز پہلے بھی آتی رہی ہیں اور قوم نے ان پہ کان نہیں دھرا. خان صاحب نے پہلے مذہب کا کارڈ استعمال کیا, وہ بری طرح سے پٹ گیا. پھر امریکن سازش کا کارڈ استعمال کیا, پھر ان کے جو جلسے ہیں اس میں پی ٹی آئی وہ جو امریکن جھنڈے ہیں وہ لہرا دیے گئے, اور خان صاحب اپنے ہی کال سے پھر جاتے ہیں.
اور कौसर साहब, इक़्तिदार में मुब्तला कौसर साहब, कौसर साहब कौसर साहब आप खुद इस वक्त हमें यूके से ज्वाइन कर रहे हैं। एवन फील्ड के बाहर हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जोशीले कारकुनान को बड़े ज़बरदस्त किस्म का एहतजाज करते नवाज शरीफ साहब के खिलाफ देखा है। अब मेरा ख्याल में खान साहब जब इस किस्म की कॉल देंगे तो कम से कम पीटीआई का जो सपोर्टर है वो तो उनकी बात पे लब्बैक कहेगा, वो पीछे नहीं हटेगा और वो जिस तरह खान साहब कहेंगे वैसे करेगा। तो इससे आप लोगों की जो जाहिर बात है डॉलर इनफ्लोज हैं उसके ऊपर बहुत बड़ा फर्क पड़ सकता है अगर खान साहब की कॉल को उन्होंने सीरियसली ले लिया तो। मंसूर, मैंने आपसे बात करते हुए इस बात का बहुत दफा इजहार किया कि लाखों की तादाद में आबाद ओवरसीज पाकिस्तानियों में से अगर 7 या 800 लोग निकल के 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर एहतजाज करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं होता कि तहरीक इंसाफ की हामी जो ओवरसीज जो हमारी बरादरी है कोई बहुत ज्यादा तादाद में है। दूसरा, कोई 2 दर्जन लोग जो रेगुलर, आपने एवन फील्ड का हवाला दिया, वो बेचारे तो पहले ही जो बरतानिया है उसकी खैरात पे पलने वाले लोग हैं। मैं आपको रिकॉर्ड के साथ बता सकता हूं कि वो तो जो सोशल सिक्योरिटी होती है और उस तरह के जो इमदाद दी जाती है वो तो इसीलिए आप उनको ट्रैक सूट्स में देखेंगे, आप उनको सूट टाई में या किसी अच्छे ड्रेस में नहीं देखेंगे। जब भी वो वीक डेज में एहतजाज कर रहे होते हैं तो उनका जो हुलिया होता है वो यही होता है कि घर से सो के उठ के आए हैं, ना उन्होंने कोई काम करना है, ना टैक्स देना है, ना पाकिस्तान पैसे भेजने हैं, तो ऐसे लोगों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, आप यहाँ पे आए, आप देखें जो लोग मजदूरी करते हुए आपको नजर आएंगे वो पाकिस्तान से बड़ी मोहब्बत करते हैं, खा वो डॉक्टर्स हों, इंजीनियर्स हों या किसी भी महकमे से, वो रेगुलर इनकम पाकिस्तान भेजते हैं और अपने खानदान की कफालत करते हैं। अब इन्होंने कमेटी बना दी है, इनके मुतालबात, मसला ये है मंसूर कि वो बदलते रहते हैं। अभी मुतालबा क्या है जी कि कमीशन बना दे जो तहकीकात करे और हमारे जो सियासी कैदी हैं उनको छोड़ दिया जाए। आज आप वजीर आजम को सुने ना, उन्होंने भी इसी बात का, इनको माननी चाहिए अगर ये कानून और आइन को मानने वाले लोग हैं। वजीर आजम पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि जो शख्स इन्वॉल्व है दंगा फसाद के अंदर, जिसने सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया, जिसने सरकारी एहलकारों पे तशद्दुद किया, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और जो बेगुनाह है उनको छोड़ दिया जाए। हम ऑलरेडी मुझे मैं आता हूं सर, मैं दोबारा। इरशाद भट्टी साहब, ये हुकूमत और अपोजिशन पीटीआई दोनों का आपने ये मौक़िफ़ सुन लिया है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कोई एक और गलती करने जा रही है एहतजाज के हवाले से, गलत प्लानिंग है, या हुकूमत की इसको जिस तरीके से मुज़ाकरात की एक ऑफर है और वो उसे नहीं फिलहाल एक्सेप्ट कर रही, ये उनकी कैलकुलेशन गलत हो रही है? आपका क्या तज्जिया है भट्टी साहब? देखिए, पहली बात तो ये है कि जो सिविल नाफरमानी, अगर मेरी ज़ाती अपनी राय पहले मैं दे देता हूँ, मैं तो इसके ख़िलाफ़ हूँ। वो हर वो काम जिससे मुल्क को नुकसान पहुँचे या जिससे मुल्क खसारे में हो, वो नहीं होना चाहिए और उस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रीथिंक करनी चाहिए। लेकिन अब आ जाइए तहरीक इंसाफ के इस सिविल नाफरमानी जो 14 दिसंबर की डेडलाइन है और उससे पहले जो उन्होंने एक कमेटी बनाई है। अब मैं बड़ा हैरान हूं कि अभी कौसर भाई जो हैं ये या पाकिस्तान मुस्लिम लीग के लोग या पीपल्स पार्टी के लोग या हुकूमती लोग, वो फोकस किस पे कर रहे हैं? फोकस कर रहे हैं कि सिविल नाफरमानी की तारीख, उसमें कितनी खामियां हैं, कितनी मुल्क दुश्मनी है, कितना बुरा काम है, कितना गलत काम है। बिल्कुल आपने सारे ठीक कह रहे होंगे अपने अपने मौक़िफ़ के मुताबिक, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक अच्छा काम किया है और वो अच्छा काम ये किया है कि 26 नवंबर की गोलियां चलने के बाद और इस टेंशन के बाद उन्होंने पहली दफ़ा इस टेंस माहौल में एक मुज़ाकराती कमेटी बनाई है। ठीक है। उस मुज़ाकराती कमेटी में पहली दफ़ा अच्छे लोग रखे हैं, जो तहम्मुल वाले लोग हैं, वो जो अगले फ्रंट फुट पे खेलने वाले लोग नहीं है। ज्यादातर वो लोग हैं जो बातचीत करना चाहते हैं। उसमें गंडापुर साहब भी शामिल हैं। पहली बात गंडापुर है, लेकिन बहुत सारे और भी लोग हैं, असद कैसर साहब हैं, उमर अयूब साहब हैं, बाकी सारे जो हैं, सलमान अकरम राजा हैं। मैं इसलिए कह रहा था नहीं, गंडापुर नहीं, गंडापुर साहब आप खुद भी बता चुके हैं और मुझे भी पता है कि गंडापुर साहब का एक फ्रंट है जो वो एज ए केपी के सीएम, वो हमेशा से मुज़ाकरात वाली टीम में शामिल रहे हैं और मुज़ाकरात करते रहे हैं। तो गंडापुर का उसमें होना, एज ए सीएम होना अच्छी बात है। लेकिन बाकी जो असद कैसर हैं, उमर अयूब है, सलमान अकरम राजा हैं, ये वो लोग हैं जो बातचीत करना चाहते हैं। ठीक है। पहला 26 नवंबर को देखिए जो हुकूमत ने किया, उसके बाद जो गोलियां मारी लोगों को और जिस तरह किया, उसके फौरन बाद एक कमेटी बनी। उस कमेटी में वो लोग आए जो ज्यादातर बातचीत करना चाहते हैं। थर्ड, पहली दफा
اس حکومت کو پاکستان تحریک انصاف نے حکومت مانا ہے، فریق مانا ہے. یہ نہیں کہا کہ یہ دھاندلی کی حکومت ہے یا یہ دھاندلی تحقیقات کروائیں یا الیکشن آپ نے غلط جیتا یا آپ ہیں ہی نہیں غاصب ہیں یا آپ کچھ ہیں. فریق مان کے اس نے کہا کہ اپنے مطالبات میں الیکشن دھاندلی تحقیقات نہیں شامل کیا. کیا شامل کیا؟ قیدیوں کی رہائی اور 9 مئی اور 26 نومبر پر سپریم کورٹ کے جج کے انڈر جوڈیشل کمیشن. اب فرض کریں یہ دونوں باتیں نہیں مانی جا سکتی، ٹھیک ہے، لیکن کوئی بات چیت شروع کرنے میں حرج ہے، کوئی کمیٹی بنانے میں حرج ہے، کوئی ایکٹنگ کرنے میں حرج ہے، کوئی ایک اداکاری کرنے میں حرج ہے. حکومتیں جو ہوتی ہیں وہ بڑے دل کی ہوتی ہیں، میں خواہ وہ ناجائز حکومت ہو، فارم 47 کی حکومت ہو، مینڈیٹ لیس حکومت ہو، RTS والی حکومت ہو، جعلی حکومت ہو، کوئی اور حکومت ہو، حکومتیں چیزیں کیا کرتی ہیں؟ سارٹ آؤٹ کرتی ہیں، رستے کھولتی ہیں. میں بھٹی صاحب آپ نے بڑی اچھی ایک منٹ بھٹی صاحب ایک منٹ، آپ نے کیونکہ حکومت جو ہے وہ رستے کھولتی ہے، اس حوالے سے ذرا کامران مرتضیٰ صاحب JUFA کے رہنما اس وقت ہمارے ساتھ ذرا موجود ہیں، وہ ٹیلی فون لائن پہ بڑی تھوڑی دیر کے لیے وہ ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں، تو میں ذرا ان سے ایک رائے لے لوں. کامران صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے. سر یہ مدرسوں کا معاملہ جو ہے وہ اب بڑا سیریس ہوتا جا رہا ہے، حکومت بھی لگ رہا ہے کہ اپنی ایک پوزیشن وہ لے چکی ہے اور اب اس سے پیچھے نہیں ہٹ رہی. اب آپ لوگ اس پہ کوئی لچک دکھانے کے لیے تیار ہیں، کوئی بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں، کوئی وے آؤٹ نکل سکتا ہے؟ مولانا صاحب نے آج کہا ہے کہ اگر اس میں ایک لفظ کی بھی تبدیلی کی گئی، جو بل پاس کیا ہے جو گورنمنٹ کا اپنا بل تھا، تو ہم اس کو چمٹے سے پکڑنے کے لیے بھی تیار نہیں. ٹھیک ہے، یہ بات بھی فائنل سمجھیے. 2 کہ اس سے پہلے معاملہ کچھ تھوڑا سا جو ہے وہ اس میں لچک تھی، مگر آج جو حکومت نے جان بوجھ کے کانفرنس کا انعقاد کیا اپنی زیر نگرانی، جس میں 3 وزراء موجود تھے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت ایک طرف تو کیبنٹ اس کی ایک بل کی منظوری دیتی ہے اور اس کو پاس کرواتی ہے سرکار کے بل کے طور پہ توانوں سے، اور پھر اس کے ساتھ جو سلوک کرتی ہے. تو اگر اس طرح ہی کرنا تھا یا اس طرح ہی سیاسی پارٹیوں کے ساتھ بات کرتے ہیں تو پھر ہمیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے یہ معاملہ. کامران صاحب اس سارے معاملے کے اندر لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو کافی حد تک آپ سے ان ٹچ رہی، وہ بھی اب شاید اس معاملے پہ آپ کو سپورٹ نہیں کری، کیونکہ بیرسٹر گوہر نے آج یہ کہا کہ جناب یہ معاملات جو ہیں وزارت تعلیم کے انڈر ہی مدرسوں کی رجسٹریشن ہونی چاہیے. وہ ان کی اپنی رائے ہے، وہ PTI جس وقت سے چاہے وہ اپنا رائے اپنی دے سکتی ہے، مگر پہلے بیرسٹر گوہر بات کو سمجھ لیتے، پہلے ہم سے رابطہ کر کے پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ آگے چلتے تو زیادہ مناسب ہوتا. مگر انہیں رائے رکھنے کا، جیسے ہمیں رائے رکھنے کا حق ہے، اس طرح سے انہیں بھی رائے رکھنے کا حق ہے. اور کامران صاحب اس سے اگلا سٹیپ اب کیا ہوگا؟ جس طرح اگر مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہو سکتی، اور اگر حکومت نہیں مانتی تو پھر آپ کا اگلا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ 17 کو ہماری ایک میٹنگ ہے، بلکہ وفاق کی میٹنگ ہے، جو وفاق ہیں یہ 5، ان کی میٹنگ 17 کو بلوائی ہوئی ہے مولانا تقی عثمانی صاحب نے، حنیف چلندری صاحب نے. تو اس میں لائحہ عمل جو ہے نا وہ اس کے اوپر طے کر لیں گے. پھر جو جمہوری اور دستوری جدوجہد ہوگی وہ یقیناً ہم کریں گے، اور دستور کے دائرے کے اندر جو کچھ بھی ممکن ہوا وہ ہوگا انشاءاللہ. اس کانفرنس سے جس کا ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے ذکر کر رہے تھے، چند جملے ایسے بھی آئے کہ اگر آپ طلبہ کو بلا سکتے ہیں، ان لوگوں کو بلا سکتے ہیں، تو دیگر مدارس سے بھی پھر لوگ آ سکتے ہیں. سر یہ تو بڑی ٹینس سچویشن بن جائے گی اس طرح. جی، حکومت کی نگرانی میں یہ ساری ٹینس سچویشن کرنے کی کوشش کی گئی. حالانکہ کل جو معاملات تھے، کل مجھے جو مسودہ حوالے کیا گیا اسی بل کا، اسی سوسائٹی رجسٹریشن ایکٹ کا تھوڑا سا میک اپ کر کے میرے حوالے کیا گیا، اور میں نے مولانا سے رائے لینی تھی. ابھی تک مولانا کی رائے نہیں آئی تھی، کیونکہ مولانا کل جلسے میں تھے اور میں کوئٹہ میں تھا، تو مولانا کی رائے نہیں آئی تھی. تو اس کو سبوتاج کیا گیا، وزراء کی موجودگی میں سبوتاج کیا گیا، ایک ریٹائرڈ صاحب کی موجودگی میں سبوتاج کیا گیا. بہرحال وہ ان کا آپشن تھا، اب جو ہمارا آپشن ہوگا وہ 17 تک آ جائے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب آپ کا. کوثر کاظمی صاحب، یہ آپ نے JUFA کا جو ہے وہ موقف بھی سنا ہے، یہ بڑی ٹینس سچویشن بن جائے گی. بلا وجہ ایک اور پنڈورا باکس بیٹھے بٹھائے آپ لوگوں کے لیے کھل جائے گا. پاکستان تحریک انصاف پہلے آپ کو ڈیڈ لائنز دے رہی ہے، ادھر سے JUFA بھی جو ہے 17 کے بعد کوئی بہت بڑی اناؤنسمنٹ کر سکتی ہے.
دیکھیں منصور، جب ملاقات ہوئی نا کل وزیر اعظم پاکستان کی قائد PMLN میاں محمد نواز شریف سے، تو انہوں نے بڑی واضح ہدایات دی ان کو کہ مولانا صاحب کے جو تحفظات ہیں ان کو فوراً دور کیا جائے، اور جو تعلقات ہمارے مولانا صاحب سے ہماری لیڈرشپ کے ہیں اس کو اگر سامنے رکھا جائے. ابھی تو یہ مرزا صاحب کے بھی جو ابھی کچھ دیر پہلے کے بیانات ہیں وہ دیکھیں تو یہ لگ رہا ہے کہ حکومت اس معاملے کو بڑا خوش اسلوبی سے طے کر لے گی. تو بڑا محتاط میں بھی ہوں اس پہ، کیونکہ بات آلریڈی چل رہی ہے. ہماری وزارت قانون کے بھی کچھ جو لوگ بنے ہیں جو مولانا صاحب سے بات چیت کر رہے ہیں، اور خصوصاً جو PM کی ملاقات ہوئی اس کے بعد یہ معاملہ اس طرف نہیں جائے گا جس طرف کا آپ بھی کہہ رہے ہیں، اور کافی لوگ اس پہ تبصرہ کر رہے ہیں. معاملات خراب نہیں ہوں گے. باقی مسئلہ پاکستان کے اندر جو میری ذاتی رائے ہے کہ مسالے بہت سے مکاتب فکر ہیں، ان کے بھی جو چیزیں ہیں وہ سامنے آنا شروع ہوئی. جب یہ بل پاس ہوا اسمبلی میں، سینٹ میں، اس کے بعد صدر محترم کے پاس جاتا ہے، لیکن اس سے پہلے جو باتیں ان باقی دیگر مسالک تک پہنچی، ان کے کچھ تحفظات ہیں جس کا عطا طارق نے ذکر کیا کہ کوئی ٹیکنیکل باتیں ہیں، کوئی قانونی معاملات ہیں، کوئی پیچیدگیاں ہیں. تو اس حوالے سے یقیناً مولانا صاحب پہلے بھی سمجھتے رہے ہیں، سنجیدہ قسم کے سیاستدان ہیں اور آگے بھی سمجھیں گے، اور مولانا کے احتجاج سے ڈر نہیں لگتا. بھٹی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی بھٹی صاحب گو ایڈ. جی بھٹی صاحب. نہیں، کوثر صاحب نے بات مکمل کر لیں. جی ان کی ہوگی بات مکمل. بولے. نہیں، میں پہلے تو وہ بات آپ درمیان میں چھوڑ کے وہ چلے گئے ادھر، تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ حکومت کو اس پہ کمیٹی کوئی کم از کم ایکٹنگ کر لے، اداکاری کر لے، اور مذاکراتی ٹیم ہی بنا دے، گونگلوں سے مٹی جھاڑ دے، فارمیلٹی پوری کر دے. تو لیکن حکومت نہیں کرے گی. کیونکہ ایک تو حکومت بینیفیشری ہے اس لڑائی کی کہ پاکستان تحریک انصاف اسی طرح لڑتی رہے، تبھی یہ اقتدار میں رہیں گے. دوسرا، ان کے مریم نواز ہوں یا شہباز شریف ہوں یا نواز شریف ہوں، ساروں کے آپ بیانات دیکھ لیں، وہ کہتے ہیں یہ سیاسی گند ہے، فتنہ ہے، دہشت گرد ٹولہ ہے، اس کو ختم کرنا ہے. ان کی خواہش ہوگی عمران خان جیل میں رہے، یہ پارٹی کا مک جائے سارا، ویسے ہی پنڈورا یہ ختم ہی ہو جائے. تو اس لیے وہ نہیں کرنا چاہیں گے، جو کہ غلط ہے. اب یہ جو آ گیا ہے مولانا صاحب کا، یہ بحران کیوں ہے؟ آپ کو پتہ ہے منصور بھائی، آپ یہ بحران، یہ جو مولانا کے تحفظات ہیں، یہ پریس کانفرنسیں، یہ رولے، یہ جھگڑے، یہ حکومت کی چتر چلاکی ہے. یہ حکومت کا اپنا پیدا کردہ بحران ہے. یہ حکومت کا اپنا سارا کچھ ہے. آج پھر حکومت جھوٹ بول رہی ہے، اور مسلسل جھوٹ بول رہی ہے، اور ڈھٹائی کے ساتھ جھوٹ بول رہی ہے. بھائی آپ کو پتہ نہیں تھا ہمارے ملک کے مسائل کیا ہیں؟ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ہم پہلے کیسے فیٹف سے نکلے ہیں؟ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ یہ 29 اگست 2019 میں پاکستان تحریک انصاف اور ان مدرسوں کے درمیان جو ایگریمنٹ ہو چکا ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اس میں جو ہیں مفتی تقی عثمانی، حنیف جالندری، منیب الرحمان، ساجد میر، یاسین ظفر، عبد المالک، مصطفیٰ ہزاروی، ڈاکٹر عطا الرحمان، افضل حیدری اور ڈاکٹر محمد نجفی یہ دستخط کر چکے ہیں، اور 18,000 مدارس جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہو چکے ہیں. تو آپ نے کیوں صرف ایک 26ویں آئینی ترمیم کے لیے ایک وہ پینڈورا باکس کھولا جو بند ہو چکا تھا؟ ٹھیک. اب آپ کو سینٹ سے منظور کرواتے ہوئے وہ علماء کے جو یہ جھوٹ بول رہی ہے حکومت، علماء کے وہ تحفظات نہیں پتہ چلے؟ قومی اسمبلی سے منظور کرواتے ہوئے نہیں پتہ چلے؟ پھر جب صدر کے پاس گیا تو آپ کو پتہ چلا کہ یہ تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے، کیونکہ آپ نے کرنا ہی نہیں تھا، آپ کر ہی نہیں سکتے. ہم اگلے دن پھر ملک مسائل میں پڑ جائے گا. سارے مدارس کو وزارت تعلیم کے انڈر ہونا چاہیے. پتہ چلنا چاہیے کتنے مدارس ہیں، پتہ چلنا چاہیے ان کے فنڈنگ کہاں سے آتی ہے، پتہ چلنا چاہیے ان کے اسٹوڈنٹس کتنے ہیں، پتہ چلنا چاہیے ان کا نصاب کتنا ہے، پتہ سارا کرنا چاہیے کتنا. حکومت نے بحران پیدا کیا یہ، چونکہ 26ویں آئینی ترمیم کو مولانا کی سپورٹ چاہیے تھی، اس لیے ہر چیز مان لی. اب الٹا پڑ رہا ہے، اب ان کو نہیں مان رہے. اب مولانا صاحب آ گئے، وہ کہتے ہیں کرو، تو پھر اب کرنا پڑے گا. یہ کوئی تک بنتی ہے؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا اس ملک میں، ہم جس مصیبت سے پہلے نکلے ہیں. عمیر صاحب، یہ اس سارے معاملے کے اوپر یہ جو کچھ بھی ابھی میں نے مولانا صاحب کے حوالے سے ڈسکس کیا ہے، ویسے تو میں بیرسٹر گوہر کی آج گفتگو سن رہا تھا، وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ یہ معاملہ وزارت تعلیم کے انڈر ہی ہونا چاہیے. مدرسوں کی رجسٹریشن جو ہے وہ اسی طرح جس طرح عمران خان صاحب نے اپنے دور حکومت میں یہ معاہدہ کیا تھا، اور بڑا کریڈٹ دیا گیا تھا ان کو اس بات کا کہ انہوں نے بڑے خوش اسلوبی سے فیٹف کے اس معاملے کو حل کرنے کے لیے یہ معاہدہ کیا تھا. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ آج بھی اسی موقع پہ قائم ہے، یا اس معاملے پہ مولانا صاحب کے ساتھ کھڑا ہونا چاہے گی؟
अच्छा, बुनियादी तौर पे जी ना 26वीं आईनी तरमीम के वक्त हमसे कोई ऐसी इस तरह की तरमीम के बारे में कोई डिस्कशन हुई थी, क्योंकि ये अलहदा से सोसाइटीज़ एक्ट में अमेंडमेंट आई थी और उसमें हमने पार्टिसिपेट नहीं किया था, नून लीग और पीपल्स पार्टी ने वोट दिया था। ना ही उसके बाद अब ये जो नई डेवलपमेंट हुई है किसी ने अप्रोच किया, और ना ही पार्टी सर्कल में अभी तक ये कोई डिबेट इनिशिएट हुई है। बैरिस्टर गौर साहब ने आज जो बयान दिया बिल्कुल दिया है, मगर अभी इस तरह की ओपिनियन फॉर्म करना अभी मैं नहीं समझता। पार्टी में अगर डिसाइड होगा, अगर या JUI अप्रोच करती है इसको रिकंसिडर करना है नहीं करना, फिर उस वक्त देखा जाए। मुझे अभी तक की कोई पार्टी के अंदर मैं बड़ी माजरत के साथ सर, मुझे क्यों फील होता है कि आपकी पार्टी के अंदर इतना आपस में डिस्कनेक्ट है कि हर बंदा एक अपनी ही थ्योरी दे रहा होता है। मतलब बैरिस्टर गौहर ने जो बात की, आप कह रहे हैं कि नहीं वो अभी वेट करना चाहिए, वो क्या कह रहे हैं। अलीमा खान साहिबा ने उस दिन बयान दे दिया कि जनाब बैरिस्टर गौहर को ऑफर हुई थी कि जी आप लोग जाके सिंधानी में बैठ जाएं, इमरान खान साहब को 20 दिन के बाद रिहा कर दिया जाएगा। बैरिस्टर गौहर कहते हैं नहीं मुझे तो ऐसी कोई ऑफर हुई नहीं, जबकि अलीमा खान साहब ने कहा बैरिस्टर गौहर को ये हुकूमत की जानिब से ऑफर हुई है। उसके बाद लाशों के हवाले से जो है कोई 200 पता नहीं 78 का नंबर देता है, कोई 100 देता है, कोई 12 देता है। सर ये इतना डिस्कनेक्ट क्यों है आपकी पार्टी में? अच्छा नहीं, ये दो डिफरेंट चीज़ें। एक तो ये है, मैं ये नहीं कह रहा कि वो बैरिस्टर गौर और हमारा डिस्कनेक्ट है। बुनियादी तौर पे इस इशू पे डिस्कशन ही नहीं हुई पार्टी में। जो उन्होंने दी है बात की है, उनकी अपनी जाती राय होगी। सर जाती किस तरह, जो दूसरे एस्पेक्ट पे आप बात कर रहे हैं सर, जाती किस तरह, ही इज द चेयरमैन ऑफ PTI, अभी जाती किस तरह हो सकती है? उन्होंने एक पॉलिसी बयान दी है, मगर आप देखें नहीं, मगर देखें ना, हमारे देखें चेयरमैन ज़रूर हैं, मगर चेयरमैन ऑल इन ऑल अगर जो है ना डिजोरे जो सारी पावर लाए करती है वो चेयरमैन इमरान खान साहब से लगती है। जो भी फाइनल बात आएगी वो इमरान खान साहब की तरफ से आएगी। उधर अगर कोई एक पॉलिसी शिफ्ट आता है, एग्रीमेंट उनके वक्त का साइन हुआ है, उसी को फॉलो करना है तो फॉलो करेंगे। बाकी जो गुजारिशात होंगी CC में डिस्कस होती हैं वो उन तक पहुंच जाती हैं, फिर जो फाइनल से वो देते हैं उस तरह से आती है। बाकी जो आप अलीमा खान साहिबा और उनकी बात करें, देखें जो अलीमा खान साहिबा ने भी बात की, उन्होंने कोई अपनी पर्सनल नॉलेज की बेस पे की होंगी ना बात, वैसे तो हवा में नहीं करनी, क्योंकि वो भी मिलने जाती हैं, दूसरे भी मिलने जाते हैं, फिर वो बज़ाहिर से पोर्ट्रे। बैरिस्टर साहब आप मुझे बताइए, मैं अगर आप किसी से बात कर रहे हैं, आप किसी से गुफ्तगू कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि मंसूर अली खान को जो है ना वो फलां बंदे ने ऑफर दी थी, और आप मेरा हवाला दे के ये बात कर रहे हैं, मंसूर अली खान आगे से कहते नहीं जनाब मुझे तो ऐसी कोई बात ही नहीं हुई, तो आप मुझे बताइए कि झूठा कौन लगा इसके अंदर, इस सारे मामले में? अब मगर मसला ये है ना कि खान साहब तो कैद में है, अब उन तक एक्सेस लिमिटेड है। देखें जो 3-4 लोग जाएंगे आपको उन्हीं की बात पे रिलाई करना पड़ेगा। अगर उनमें हाँ जी डिफरेंस आए तो फिर कन्फ्रंट जरूर कराया जा सकता है कि हाँ जी फलां ने तो ये बात की है, फिर किस तरह है आप बताएं इस पे। ठीक, तो उसका तो हल यही है वाहिद, या दोबारा खान साहब तक दोबारा जाके उसकी रिकन्फर्मेशन ले सकते हैं। मैं एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद मजीद डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि इरशाद भट्टी साहब ने बड़ी एक अहम बात की कि यह हुकूमत का अपना किया धरा है सारा कुछ। 26वीं आईनी तरमीम को मंजूर करने की खातिर आखिर इस पंडोरा बॉक्स को छेड़ने की जरूरत क्या थी कि मदारस की रजिस्ट्रेशन जो है वो इसके कानून में तब्दीली कर दी जाए। मजीद बात करते हैं ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मौलाना फजलुर रहमान के साथ जो टसल इस वक्त हुकूमत की चल रही है, इससे पहले हमारे साथ सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब भी मौजूद थे और उन्होंने कहा कि हुकूमत ने जो मौक़िफ़ पिछले 24 घंटे में इख्तियार किया है और ये एक कॉन्फ्रेंस भी मुनक़्क़िद की गई आज, उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान जो है वो कह रहे हैं अब इसके अंदर किसी एक लफ्ज़ की भी तब्दीली नहीं हो सकती। इरशाद भट्टी साहब ब्रेक से पहले हुकूमत के हवाले से ये कह रहे थे कि हुकूमत का अपना किया धरा है, अपने लिए खुद ये प्रॉब्लम जो है वो उन्होंने क्रिएट की है। कौसर साहब आखिर इसकी जरूरत क्या थी? 26वीं आईनी तरमीम को मंजूर करवाने की खातिर ये गलत डील करने की आखिर जरूरत क्यों महसूस हुई? भट्टी साहब ने अपने मखसूस अंदाज में जिस तरह वो लतारते हैं, हुकूमत को लतारा है मंसूर, लेकिन इशू पता है कि इनको भी पता है, आपको भी पता है कि अगर जो मौलाना साहब का जो मामला था 26वीं आईनी तक, वो हमारा आखिरी स्टॉप नहीं था। हम उस वक्त भी मामला जो है वो हमारे हाथ में था, 1, 2, 3, 4 कार्ड थे उनको खेल के 26वीं आईनी तरमीम जो है उसको पास कराना कोई मुश्किल नहीं था। मैंने जिस तरह पहले आपको कहा जी कि मौलाना साहब से इस तरह के इख्तलाफात पहले भी होते रहे हैं, जज्बाती हैं लेकिन जीरक सियासतदान है, उनके साथ जिस तरह हमारे मामला चल रहे हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और बड़ी खुश उसलूबी से हर मामला तय होगा। भट्टी साहब ने कहा जी कि रियासत को बड़ा होना चाहिए, इस वक्त भी एक मुज़ाकरात की बात कर रही है, एक तरफ उनका अपना जो उनका ऑफिशियल सोशल मीडिया है
वो अस्करी जो मसनूआत हैं उनके बाइकआउट का ऐलान कर रही है। आज भी एक फेक वीडियो बना के अस्करी बैंक के बाहर के बयाबान पड़ा हुआ है जी, यहाँ पे बंदा ना बंदे की जात है, एटीएम भी कोई इस्तेमाल नहीं कर रहा। इनके जो ऑफिशियल अकाउंट है वहां से ये वीडियोस शेयर होती हैं। उसके बाद ये ओवरसीज को जो सिविल नाफरमानी की बात की हमने, वो उसी डगर पे कायम है, दाद ले रही है दुश्मन से। आप देखें जरा इंडियन व्लॉगर्स, इंडियन मीडिया, वो किस तरीके से इनकी हौसला अफजाई कर रहा है कि बिल्कुल राइट ट्रैक पे इमरान खान चल रहे हैं। एक जमात जो खुल के पाकिस्तान दुश्मनी पर उतर आई है, उससे फिर किस तरह के मुज़ाकरात हो सकते हैं? हाँ, अगर वो अपनी ये जो हट दर्मी है इससे बाज आएंगे तो उनका माजी बताता है कि बिल्कुल बाज नहीं आएंगे। उनका मकसद ये है कि जो पाकिस्तान इस वक्त तरक्की की मनाजिल तय कर रहा है, जो कि कर रहा है, कोई इनकार नहीं कर सकता। हर बड़े से बड़ा हुकूमती नाकिद जो है वो ये कह रहे हैं कि जो मियां नवाज शरीफ की क़यादत में मियां नवाज शरीफ जो बैरूनी दौरे कर रहे हैं, जो इन्वेस्टमेंट आ रही है, बैरूनी ममालिक हेड ऑफ स्टेट्स आ रहे हैं, SCO हो रही है, उसके बाद मुल्क एक राइट ट्रैक पे बड़े अरसे बाद चल पड़े। आप महंगाई के इशारे देखें, क्या वो नीचे नहीं आए? स्टॉक एक्सचेंज ऊपर गई ना। ये मामला तहरीक इंतशार से नहीं देखे जाते। उनका मकसद ये है कि पाकिस्तान को किसी सूरत हमने पनपने नहीं देना। तो ऐसी फिर कौम का इलाज क्या हो सकता है? कौसर साहब, मैं कता कलामी की माजरत, लेकिन ये जब आप लोग लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ना, महंगाई में कमी के इशारे जो है वो बहुत बेहतर। आपको अब आइडिया है ये बेसिकली महंगाई के का तनासुब है, एक्चुअली ये कैलकुलेट किस तरह किया जाता है? आपको आइडिया है इस बात का? मंसूर 36% पे अगर चला गया ना, आप आम आदमी से पूछे ना, मैं तो पंजाब की मिसाल दूंगा। अच्छा, आप जाएं, जो बेसिक चीजें ना, जो इशियाए जरूरियां हैं, उनके हवाले से आप बात कर रहे हैं, रोटी, आटा, खाना, दाल, मैं यही पूछ रहा हूँ आपसे। मैं कौसर साहब यही पूछ रहा हूँ, आपको आइडिया है ये कैलकुलेट किस तरह की जाती है? आपको इसका आइडिया है कि महंगाई की शरह, जो हम लफ्ज बार बार इस्तेमाल करते हैं, महंगाई की शरह में कमी हो गई है, इसको कैलकुलेट हम किस तरह करते हैं जब ये नंबर हम बोलते हैं? अवामी तासुर आपको बताता है जी। अवामी तासुर सबसे बड़ा पैमाना है। अवामी तासुर नहीं होता सर, ये एक मैथमेटिकल तरीकाकार होता है जिसके जरिए कैलकुलेशन में, जिस तरह आजकल आप लोग कहते हैं ना कि जनाब ये 6% पे आ गई है महंगाई, सिंगल डिजिट पे आ गई है, 4.5% पे आ गई है, ये 6 और 4.5% पे किस तरह आती है? मैं ये आपसे पूछ रहा हूँ, डू यू हैव एनी आइडिया ये किस तरह कैलकुलेट होती है? देखिए, आइडिया तो मैंने अभी आपको बता दिया ना। कैलकुलेशन जो भी हो मंसूर, आपको अवामी तासुर बताता है कि बिल्कुल आ रही है। और आप निकले मार्केटों में, बाजारों में, चौराहों में, आपको लोग ये बताते हुए नजर आते हैं कि भाई जो पहले हालात थे उससे बहुत बेहतरी की तरफ मुल्क जा रहा है, और ये आपको नजर भी आ रहा है। इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है ना। आप निकले बाहर, आप देखें, आप पूछें, आपको सारे इशारे पता चलेंगे कि यार जो हम कह रहे हैं क्या उसमें सदाकत है या नहीं है। अच्छा, वैसे मैं और आप किसी दिन वाकई निकलते हैं और लाहौर के माल रोड के ऊपर ना तकरीबन कोई 2 किलोमीटर का सफर चल के करते हैं कैमरे और माइक के साथ, और फिर लोगों से पूछेंगे कि उनकी क्या राय है इस हवाले से। लेकिन मैं फिलहाल भट्टी साहब से राय पूछ रहा हूं। भट्टी साहब, आपको महंगाई में कितनी कमी महसूस हुई है? आपके खर्चे कुछ कम हुए या नहीं हुए? या वैसे तो आपकी शाह खर्चियां भी बहुत ज्यादा हैं, लेकिन वैसे खर्चे कम हुए या नहीं? देखिए, जो महंगाई पे राय दे रहे हैं वो इंग्लैंड में बैठे हैं कौसर साहब, और जो जिनसे आप ले रहे हैं उनके खर्चे भाई देना जाने मन हफ्ते के लिए इन 25 करोड़ को भी कोई है ऐसा हफ्ता कि एक हफ्ते के लिए हम इनको भी ले चलें, यानी ये भी देख लें इंग्लैंड, कोई है ऐसा चांस? और जिनसे पूछ रहे हैं मंसूर साहब, तो जो जिनसे पूछ रहे हैं, यानी जो महंगाई पे राय दे रहे हैं वो इंग्लैंड में इस वक्त, जिनसे पूछ रहे हैं उनको आपने पहले ही डिक्लेयर कर दिया थोड़े तो खर्चे ही ज्यादा नहीं, तो मतलब हम तो दोनों इररेलेवेंट हो गए। अच्छा भट्टी साहब, वैसे एक बात बता दूं, एक मिनट, ये आप जिनको ऑफर करा रहे हैं ना कि आपके साथ कोई और भी जा सकता है, इनके साथ जब कोई जाता है ना तो वो 3-3.5 साल के बाद ही वापस आता है, ये ज़हन में रखिएगा। भाईजान, अगर 3-3.5 साल के लिए एवन फील्ड फ्लैट्स का कोई एक कमरा मिल जाए जिसका खिड़की एवन फील्ड की हाइड पार्क की तरफ खुलती हो, साथ शाहरुख का घर हो, और वो भी कभी कभी आ ही जाता होगा, तो मेरा ख्याल है कि कोई अरेंज नहीं। पीछे जेम्स स्ट्रीट, बॉन्ड स्ट्रीट, ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट, तो कोई बात नहीं भाईजान। यार भट्टी साहब, आपको तो सारे नाम भी आते हैं यार। भट्टी साहब, आपको तो नाम भी सारी स्ट्रीट्स के आते हैं, मैं तो हैरान हो गया हूं, आपको तो सारा कुछ पता है। मुझे तो लग रहा है आपका भी एक आधा फ्लैट है वहां पे। नहीं, अल्लाह आपकी ज़बान मुबारक करे। और कौसर साहब गए हुए हैं, इनको कहें कि घर घर जाएं
कोई 4 इनके ही निकल आएंगे और ये फिर मुझे फोन करेंगे भट्टी साहब थोड़ा तो कोई नहीं निकले, 2.5-4 और निकल आए। लेकिन बहरहाल ये तो खैर एक वो बात थी। अल्लाह करे कौसर साहब के भी फ्लैट्स हों, मेरे भी हों, आपके भी हों, कोई बुरी बात नहीं है। बुरी बात उस वक्त होती है जब हम में से कोई पूछे तो वो आगे से वो पब्लिक ऑफिस होल्डर हो और वो कोई कहे कि मेरे तो बैरून मुल्क क्या अंदरून मुल्क भी कोई जायदाद नहीं, उस वक्त बुरी बात होती है। और फिर जायदाद खुद डिक्लेयर कर दे 5 अरब की। तो इशू अच्छा ये है कि महंगाई अच्छी बात है भाई, आपका काम ही ये है कि आपने जो मसाइल हल करने हैं। लेकिन मैं अपनी बात अगर करूं, अल्लाह का शुक्र है कि हमें अभी वो वाला नहीं है कि हमने 50,000 में महीना गुजारना है या 1 लाख में महीना गुजारना है। अल्लाह का शुक्र है हम पे। लेकिन इसके बावजूद मेरा बिजली का बिल कम नहीं हुआ। अगर हुआ है तो ये सर्दियों की वजह से हुआ होगा। इसके बावजूद गैस का प्रॉब्लम वही है। इसके बावजूद जो हुकूमत के अपने इशारे उसमें बताते हैं 13 चीज़ें सस्ती 10 चीज़ें महंगी जी। और इसके बावजूद आप देखें कि वो अभी मैं पढ़ रहा था सोशल मीडिया पे कि चांद पे वो नासा वालों ने ना देखा कि कोई अजीब सी चीज़ ऊपर गड़बड़ है। तो उन्होंने जाके पता किया तो पता चला हमारी स्टॉक एक्सचेंज आई हुई है वहाँ। और वो तो उन्होंने कहा कि अच्छा हमारी इतनी ऊपर आ गई है पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज। तो वो बड़े हैरान हुए और बड़े खुश हुए। फिर उन्होंने नासा वालों को कहा कि तरक्की का मॉडल देखो कि वहाँ कौन सा है। तो फिर आगे वो अब आने वाले हैं वो भी। तो खैर इशू ये है बुनियादी तौर पे कि स्टॉक एक्सचेंज हो या कोई और हो, उससे आप आम आदमी को उससे कोई कंसर्न नहीं होता हमारी ज़िंदगियों में और उनकी ज़िंदगी में। अच्छी बात है वो भी ऊपर जाए। हमारे कर्जे वो वैसे के वैसे, हमारी महंगाई 19-20 के साथ वैसी की वैसी है, हमारी बेरोज़गारी वैसी है। कोई इंडस्ट्री ने बूम किया हो, कोई ज़राअत ने बूम किया हो, कोई और ऐसे इशारे आए हों कि बाहर से अचानक कोई 20 अरब डॉलर की सरमायाकारी आ गई हो। तो अल्लाह करे ये करें, मैं इनके हक़ में दुआ करता हूँ कि ये करें और क्योंकि इसी काम के लिए आए हैं। लेकिन एशियन टाइगर बनाने से लेकर यहाँ तक, सस्ती रोटी से लेकर यहाँ तक, पीली टैक्सी से लेकर यहाँ तक, कर्ज उतारो मुल्क संवारो मुहिम से लेकर यहाँ तक बड़ी लंबी दास्तानें हैं। और हम तो अब ये हैं कोई बेनज़ीर इनकम स्पोर्ट्स प्रोग्राम की लाइन में लगा हुआ है। अच्छा मज़े की बात है कि पंजाब हुकूमत ने भैंसें और आज कौसर भाई आ गए कि वो भैंसें और गायों वाला प्रोग्राम शुरू किया, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन यही पंजाब हुकूमत थी जो आज इक़्तिदार में मरियम नवाज साहबा और बाकी सारे जो मजाक उड़ाते थे वो कट्टे बच्चे और अंडे मुर्गियां। अब उसमें से मुफस्सल फ़ज़ाइल निकल रहे हैं और वो कर रहे हैं। तो इशू करें कुछ। जब ज़राअत का मतलब था किसान का वो रुल गया और जब आपने उसकी गंदम ना खरीदी, अब आगे आप देख लें क्या हाल हो गया है। तो करें। लेकिन फिर वो जो दूसरी बात है कि एक कौसर साहब ने एक इस्तेमाल किया तरीके इंतशार। जी हाँ, अगर आप इसको समझते हैं भाईजान के तरीके इंतशार है, मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात जिसने 8 फरवरी 2024 जिसके उस 8 फरवरी 2024 के आफ्टर शॉक में अभी तक नवाज शरीफ साहब हैं, अगर आप समझते हैं कि वो तरीके इंतशार है तो फिर भाईजान सारे मुत्तफिका तौर पर समझें। जैसे अभी हम कह रहे थे ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को, क्या अब इतना ही बता दो कि जो 26 नवंबर की रात को या दिन को कितने लोगों की डेथ हुई गोलियां लगने से, तो उनके अपने अपने फिगर्स हैं। अगर आप समझते हैं कि ये वाकई मुल्क दुश्मन है तो फिर मुत्तफिका तौर पर एक फ़ैसला करें। फिर राना सना साहब ये ना कहा करें कि हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं, फिर हुकूमत ये ना कहा करे कि ये तो बात ही इस्टेब्लिशमेंट से करना चाहते हैं, हमें तो सियासी फरीक ही नहीं मानते। फिर आप पक्का करें और इनको ख़त्म करें ताकि हम आगे बढ़ें, मुल्क आगे तरक्की करे, फिर इससे आगे निकलें। और अगर आप समझते हैं कि इसके पीछे करोड़ों वोटर हैं, ये सारे ऐसे नहीं हैं, इसमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मुल्क के लिए आगे जिन्होंने इस मुल्क के शहरी हैं और पाकिस्तान के शहरी हैं, तो फिर सारे मुत्तफिक होकर कोई बातचीत कर लें। और ये वक्त बदलता रहता है। कल हम इमरान खान साहब को कह रहे थे, जब वो कह रहे थे एसी उतारेंगे तो ये करेंगे, आर्टिकल 6 लगाओ, तो उस वक्त भी कह रहे थे, आज इनको कह रहे हैं, कल फिर ये उस तरफ होंगे, फिर इनको कहेंगे। ठीक। उमैर साहब, ये जो भी मामलात हो रहे हैं मुज़ाकरात के हवाले से, चूंकि अभी भट्टी साहब भी बात कर रहे थे, सर ये अब तय हो गया है कि मुज़ाकरात एस्टैब्लिशमेंट से नहीं होंगे, अब मुज़ाकरात जो है वो हुकूमत के साथ होंगे, ये मुतफ़िका तौर पे ये पार्टी के अंदर अब तय हो गया है? बेसिकली मुज़ाकरात के लिए पीटीआई ओपन है
اور وہ تمام جماعتوں سے اور اوپنلی ہر طرف بات کرے گی. مطلب یہ لمیٹڈ نہیں ہے حکومت کی حد تک. ٹھیک ہے, اگر اور بھی کسی جماعت سے بات کرنی پڑی تو وہ بھی کریں گے, اور اوپن ہے ڈائلاگ کے لیے اس سے. اور آپ کے اس مذاکرات کے اندر جو ہے وہ عمران خان صاحب کی رہائش شامل ہے. جب آپ سیاسی قیدی کہتے ہیں تو اس میں عمران خان صاحب بھی شامل ہیں؟ ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کے وہ جو کیسز بنائے گئے ہیں سارا آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سے آپ سارا کور کرتے رہے ہیں, ان کے پیچھے کون ہے, کس طرح سے عمران خان کو ایک کیس کے بعد دوسرے کیس پہ رکھا گیا, اور اب تک تو عمران خان کی کنوکشن بھی کوئی فیلڈ میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, سینٹینس سسپینڈیڈ ہے یا سیٹیسائڈ ہو چکی ہیں, اور ابھی بھی تھانہ نیو ٹاؤن کی گرفتاری اور چند اور کیسز میں ڈال کے روکا گیا ہے, باقی تو کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ کتنی دیر تک ویسے روک سکیں گے؟ آج بھی دیکھ لیں, القادر کا کیس لگا ہوا تھا, پھر وہ 12 کو ایڈجرن ہو گیا, خالی اس کو لمبا کر رہے ہیں کہ ایک پریشر ٹیکٹک کے طور پہ رکھا. نہیں, لیکن یہ تو اتوار کو سر ایک اخبار میں یہ خبر آئی ہے کہ ایک اور کیس بھی اب بنانے کی تیاری ہو رہی ہے, اور یہ بڑا سنگین کیس ہوگا. سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے بیسیکلی لوگوں کو حکومت کے خلاف ورگلانا, یہ کیس بنانے کی اب تیاری ہو رہی ہے. دیکھیں, سوشل میڈیا پہ تو انہیں کریک ڈاؤن شروع کیا ہوا ہے. آج گجرانوالا کی فوٹیجز تھی, دوسرے ضلعوں میں یہ لوگ اٹھا رہے ہیں. عمران خان کے لیے یہ کیس بنانے سے جو انہوں نے خون کی ندیاں بہائی ہیں وہ تو نہیں چھپنی. ٹھیک ہے نا, جو ماڈل ٹاؤن کا میسیکر ہے, اگر اس وقت چیک ہو جاتا تو آج یہ نہ ہوتا. لیکن یہ اس کے پیچھے چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اس کے پیچھے یہ غلطی در غلطی کر رہے ہیں, اور وہ تو انہیں حساب دینا پڑے گا. کوثر صاحب, یہ آپ نے گفتگو سنی سر, یہ بڑا گولڈن چانس ہے, ورنہ جس طرح بھٹی صاحب کہہ رہے ہیں اگر کرنا ہے تو پھر ایک دفعہ فیصلہ کر لیں. اگر آپ ان کو تحریک انتشار مانتے ہیں تو پھر ختم کریں ان کو, یا پھر ان کے ساتھ انگیج کریں اپنے آپ کو. بھٹی صاحب نے ہمیں شوق میں مبتلا کر دیا, ہماری لیڈرشپ کو بھی اور ہمیں بھی. بھٹی صاحب, شوق میں تو ہم اس وقت آئے تھے نا جب جس مقبولیت کا ابھی دعویٰ کیا جا رہا ہے, آپ دعویٰ تو نہیں کر رہے, آپ تو ایک تجزیہ پیش کر رہے ہیں, لیکن یہ دعویٰ ہمیشہ کیا جاتا ہے جو پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ہے. لیکن یہ سب کو پتہ ہے کہ جو پولنگ ڈے تھا اس دن کیا ہوا, کس چیمپئن صحافی نے کس بڑے میڈیا ہاؤس پہ بیٹھ کے فارم 47 کا بیانیہ اس تحریک انتشار کو دیا. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اور مقبولیت آج نکلی ہے ڈیالہ میں, جب علیمہ خان صاحب وہ سارے ملاقات کر رہے تھے اور بشرا بی بی نے شکوہ کیا خان صاحب سے اور تفصیلات بھی اس احتجاج کو لے کے 26 والے کہ پنجاب سے کوئی نہیں نکلا, اور بیرسٹر گور صاحب نے کہا نہیں ہمارے 5000 بندے وہاں پہ قید ہیں. اگر مقبولیت ہوتی تو پنجاب سے لوگ بھی نکلتے اور ان کی لیڈرشپ بھی نکلتی. ایک صوبے کے سرکاری وسائل پہ استعمال کر کے چڑھائیاں کرتے ہیں. مقبولیت نہ پنجاب میں ہے, نہ بلوچستان میں, نہ سندھ میں. تو یہ جو فارم 47 کا بیانیہ ہے, ان کے حالیہ احتجاج نے اس کو ایکسپوز کر دیا. جو بیانیہ ان کو بنایا پولنگ ڈے کو ملا تھا, اب وہ زمین بوس واقعی ہو چکا ہے. تو اب بے شک اب مقبولیت کا ڈڈورا پیٹتے رہیں, یہ اتنی بھی مقبول نہیں ہے جتنی سوشل میڈیا پہ نظر آتی ہے. بہت بہت شکریہ کوثر کاظمی صاحب آپ کا, بیرسٹر عمیر صاحب اور ارشاد بھٹی صاحب. ناظرین, ہمارے تمام مہمانوں کی گفتگو آپ نے سنی, لیکن اینڈ آف دا ڈے بات صرف یہ ہے کہ اسلام آباد میں یہ بار بار کا احتجاج, اگر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج تھا اور جس طریقے سے وہ ختم ہوا, وہ بے شک وہ احتجاج ختم ہو گیا, لیکن آج اتنے دیر کے بعد بھی ہم اسی معاملے کے اوپر پھنسے ہوئے ہیں کہ کتنے افراد وہاں پہ جاں بحق ہوئے. کیا اسلام آباد کے اندر ہر مہینے ہر ہفتوں کے بعد جو ہے وہ بار بار اسی طرح کے سیناریوز ہوں گے؟ اب جس طرح JUFA کے ساتھ جو مسئلہ ہے, جس میں کافی حد تک یہ بات اس ڈسکشن میں سامنے آئی کہ شاید یہ حکومت کا اپنا کریٹ کیا گیا ہے. حکومت شاید اس وقت وعدے تو کر لیے, لیکن وہ وعدے وفا نہیں ہو سکتے تھے, اور وہ یہ جانتے تھے فیٹف کی ایک تلوار جو ابھی بھی پاکستان کے اوپر لٹک رہی ہے, اس کی وجہ سے پاکستان بہت مشکلات میں پھنس سکتا ہے اگر اس سے لیفٹ یا رائٹ ہونے کی اس نے کوشش کی. لیکن پھر بھی شاید حکومت نے چند ایسے وعدے کر دیے جس کی وجہ سے آج یہ نوبت یہاں تک آ گئی ہے کہ مولانا صاحب بھی اب ناراض ہیں, اور مولانا صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ اگر ہماری بات نہ مانی گئی تو پھر میں بھی اسلام آباد آ رہا ہوں. کیا حکومت خود اپنے لیے پرابلمز کریٹ کرتی ہے؟ یہ فیصلہ آپ کیجیے گا. کل انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.